बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तनवीर अहमद स्पीक चैनल में आपकी खिदमत में एक और लेक्चर के साथ हाजिर हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमने फिजिक्स, केमिस्ट्री और कंप्यूटर साइंस और 9th और 10th के सब्जेक्ट के लेक्चर का आगाज़ किया और उसमें अभी तक फिजिक्स और 10th के लेक्चर्स हमने कंटिन्यू किए हुए हैं। यूनिट 7 को जिसमें इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी को डिस्कस किया जा रहा है और इसमें इस यूनिट के लेक्चर्स का पार्ट 1 हम रिकॉर्ड करके ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। पार्ट 2 को हम डिस्कस करने जा रहे हैं जिसमें इंफॉर्मेशन स्टोरेज डिवाइसेस को डिस्कस किया जाएगा। ये आप यूनिट 7 के लेक्चर्स का पार्ट 2 है। तो इससे पहले लेक्चर्स का बाकायदा आगाज करें, तमाम स्टूडेंट जिन्होंने अभी ज्वाइन किया है उनसे गुजारिश है इस चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन को लाजमी क्लिक कीजिए ताकि आने वाले दिनों में जो भी लेक्चर अपलोड होंगे उससे आप मुस्तफीद हो सकें। इसके साथ साथ आप बारी बारी फीस से जो प्राइवेट स्कूल्स और अकेडमीज में अदा करें उससे आप छुटकारा हासिल कर सकते हैं। तनवीर अहमद स्पीक चैनल और फेसबुक चैनल और इसके साथ साथ स्कॉलर्स अकेडमी एंड होम ट्यूटर्स को सब्सक्राइब करने के बाद या फॉलो करने के बाद आप इन तमाम चीज़ों से छुटकारा हासिल कर सकते हैं और अपनी फैमिलीज को कंट्रीब्यूट कर सकते हैं पैसे बचाकर। इन्फॉर्मेशन स्टोरेज डिवाइसेस को डिस्कस करने जा रहे हैं जो 17.7 है आपकी हेडिंग आपका। तो इसमें क्या होगा कि इंफॉर्मेशन स्टोरेज डिवाइसेस में क्या होगा कि आप जो चीज़ें हैं यहाँ पे स्टोरेज डिवाइसेस डिवाइस डिज़ाइन टू स्टोर इन्फॉर्मेशन। स्टोरेज डिवाइसेस को कंप्यूटर में इन्फॉर्मेशन को स्टोर के लिए डिज़ाइन किया जाता है और इसमें इन्फॉर्मेशन स्टोरेज डिवाइस मुख्तलिफ उसूलों पर काम करता है जिनकी बुनियाद इलेक्ट्रॉनिक्स आपका मैग्नेटिज्म और लेज़र टेक्नोलॉजी पर होती है। सबसे पहले प्राइमरी मेमोरी। प्राइमरी मेमोरी में क्या होता है? प्राइमरी मेमोरी बुनियाद इलेक्ट्रॉनिक्स पर होती है और ये आपका आईसी सर्किट्स पर मुश्तमिल होती है। ये दो हिस्सों पर मुश्तमिल होती है जिसमें आपका रीड ओनली मेमोरी यानी कि राम जिसको हम बोलते हैं जो कंप्यूटर को स्टार्ट करती है, ROM जिसको हम बोलते हैं उसको हम राम रीड ओनली मेमोरी। और इसमें आप जो स्टार्ट करती है और एंड जो इसका जो रैम होता है यानी कि जो कि आर्जी तौर पर कंप्यूटर इस्तेमाल करता है, जब कंप्यूटर ऑफ होता है तो ये रैंडम आपका असेस मेमोरी खत्म हो जाती है जिसको हम रैम बोलते हैं। ये आपकी प्राइमरी मेमोरी कहते हैं। सेकेंडरी स्टोरेज क्या होती है? इसमें आमतौर पर स्टोरेज डिवाइसेस को कंप्यूटर की सेकेंडरी मेमोरी भी कहा जाता है। ये मेमोरी कंप्यूटर में मुस्तकिल तौर पर डाटा स्टोर करने के लिए इस्तेमाल की जाती है। जब हम कंप्यूटर प्रोग्राम्स को चलाते हैं तो डाटा सेकेंडरी स्टोरेज से प्राइमरी स्टोरेज तक हरकत करता है। सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस आमतौर पर ऑडियो वीडियो कैसेट्स और हार्ड डिस्क पर मुश्तमिल होते हैं। ऑडियो एंड वीडियो कैसेट्स क्या होती हैं आइए इसमें भी डिस्कस करते हैं। और इन डिवाइसेस की बुनियाद मैग्नेटिज्म पर होती है और इसमें क्या होती है कि ऑडियो कैसेट्स आपका मैग्नेटिक मटेरियल की बनी हुई टैप पर मुश्तमिल होती है जिन पर साउंड को मैग्नेटिक फील्ड की खास शक्ल में महफूज कर दिया जाता है। इस मकसद के लिए माइक्रोफोन साउंड वेव्स को इलेक्ट्रिक सिग्नल्स में तब्दील किया जाता है जिन्हें एक एम्पलीफायर की मदद से कई गुना ताकतवर बनाया जाता है। कैसेट की मैग्नेटिक टेप को ऑडियो कैसेट रिकॉर्ड में लगे हुए रिकॉर्डिंग हेड के ऊपर से गुजारा जाता है जो दरअसल एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक होता है जैसा कि शक्ल 17.13 में आपको दिखाया गया है। तो इस तरह ये फंक्शनैलिटी अपनी परफॉर्म करती है। इसके साथ साथ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक के गिर्द लिपटी हुई वायर में करंट की तब्दीली से इस मुंसलिक मैग्नेटिक फील्ड में जो तब्दीली आ जाती है इससे मैग्नेटिक टेप की एक खास अंदाज में करंट के उतार चढ़ाव के मुताबिक मैग्नेटाइज हो जाती है और इस तरह साउंड एक खास मैग्नेटिक पैटर्न के तौर पर टेप पर महफूज हो जाती है। इस टेप से आपका दोबारा साउंड पैदा करने के लिए इसे प्ले बैक हेड के तौर पर इससे गुजारा जाता है। टेप पर मैग्नेटिक फील्ड में तब्दीली से हेड पर जो आपके लिप्टी कॉइल है उसको अल्टरनेटिव करंट सिग्नल्स पैदा हो जाते हैं। इन सिग्नल्स को एम्पलीफायर करके लाउड स्पीकर में भेजा जाता है जो उन्हें दोबारा साउंड में तब्दील कर दिया जाता है। वीडियो टॉक में साउंड के साथ साथ तस्वीर भी रिकॉर्ड कर दी जाती है जैसा कि शक्ल 17.14 में आपको दिखाया गया है। नेक्स्ट है मैग्नेटिक डिस्क। इसमें क्या होता है? देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ इसकी कई किस्म की जो अकसाम पाई जाती हैं जिसे मैग्नेटिक मटेरियल की तह चढ़ी होती है और इसमें जिसका जो आपका रेड राइट होता है हेड टेप रिकॉर्ड के साथ रिकॉर्ड रिप्ले हेड जैसा होता है। ये डिस्क के कुछ हिस्सा की सतह पर इंफॉर्मेशन रिकॉर्ड करने के लिए इसको मैग्नेटाइज कर देता है। मैग्नेटिक डिस्क का ऑडियो वीडियो कैसेट से बुनियादी फर्क यह है कि एक ऐसी डिजिटल मीडियम है जिस पर पढ़ने के लिए बाइनरी डिजिट्स लिखे होते हैं। फ्लॉपी डिस्क मैग्नेटिक तौर पर हसास लचकदार प्लास्टिक की बनी होती है जिसे एक सेफ्टी कवर में महफूज किया जाता है जैसे 17.15 में आपको दिखाया गया है। और इस तरह कैसेट और वीडियो आपकी जो आपके वेस्ट पर यानी कि मुश्किल में होती है आपके डिस्क पर मैग्नेटिक ऑक्साइड की तह चढ़ी होती है। उसमें अक्सर पर्सनल कंप्यूटर्स में कम से कम एक डिस्क ड्राइव करती है। इसमें फ्लॉपी डिस्क इस्तेमाल करते हुए लिखने और पढ़ने में हमें मदद मिल सकती है। इसके साथ साथ जो फ्लॉपीज जो होती है
فلاپیز سستی آسان اور قابل اعتماد اسٹوریج ڈیوائسز ہیں، لیکن پڑھنے بڑے مقاصد کے لیے اس میں اسٹور کرنے کی صلاحیت اور سپیڈ کم ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ فلاپی ڈسک پر اسٹور شدہ ڈیٹا جو کسی بیرونی میگنیٹک فیلڈ کی وجہ سے ضائع بھی ہو سکتا ہے۔ جہاں تک فلاپی ڈسک کا تعلق ہے، یہ صرف مختصر مدت کے لیے ڈیٹا اسٹور کرنے کے لیے قابل استعمال ہوتی ہے۔ ان کو زیادہ تر مدت تک استعمال نہیں کیا جاتا، بلکہ ڈیٹا کو زیادہ سے زیادہ مدت تک محفوظ کرنے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ جیسے ہی میگنیٹک فیلڈز کمزور ہوتی ہے ڈیٹا بھی ضائع ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ آگے ہے نیکسٹ ہارڈ ڈسک۔ ہارڈ ڈسک میں اسٹوڈنٹس کیا ہوتا ہے، کمپیوٹر صارفین کا ایک ایسا ذریعہ ہے جو ہارڈ ڈسک پر انحصار کرتا ہے، پرائمری ڈیوائس کے طور پر اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ ہارڈ ڈسک ایک ایسے سخت گیئر اور میگنیٹک کے طور پر احساس ڈسک جو کمپیوٹر کے ڈھانچے کے اندر کمپیوٹر کے ایک علیحدہ آکس میں مسلسل اور تیزی سے گھومتی ہے، جیسا کہ 17.16 میں اس کو دکھایا گیا ہے۔ اور اس کو جو ہارڈ ڈسک کی اس قسم کو بھی ہم صارف علیحدہ نہیں کر سکتے۔ عام طور پر ڈسک کی کئی پلیٹس پر مشتمل ہوتی ہے، جس پر سائی ایک آپ کا موویل آرم سے منسلک ریڈ اور رائٹ ہیڈ کے ذریعے اس کو کیا جاتا ہے، اور اس کی شکل جو ہے 17.16 یہ آپ کے سامنے دی گئی ہے۔ تو اس میں کیا ہوگا کہ وہ آپ کی تمام کے تمام جو ہم نے ریڈ رائٹ یعنی کہ ساری کی ساری چیزیں آپ کو بتائی ہیں کہ ایک موویبل آرم کے ساتھ منسلک ریڈ رائٹ کر کے اس کو بنایا کیا جاتا، تو یہ اس کی فنکشنالٹی اس کے تھرو ہو سکتی ہے۔ نیکسٹ ہے آپ کا کمپیکٹ ڈسک۔ کمپیکٹ ڈسک میں کیا ہوگا کہ آپ کو یہ ایک لیزر ٹیکنالوجی ہے جس پہ پر مبنی ہوتی ہے، پلاسٹک سے ڈھکی ہوئی ایک ڈسک ہوتی ہے، اور اس پر ڈیجیٹل ڈیٹا بہت چھوٹی جزامت کی ریفلیکٹنگ اور نان ریفلیکٹنگ سطح پر اسٹور کیا جاتا ہے، جنہیں بالترتیب بٹس اور لینڈز کہتے ہیں۔ بٹس چلنما آپ کے ٹیکسٹ جو سی ڈی کی برائی سطح پر موجود ہوتا ہے، جبکہ جو آپ کے ٹپس کے درمیان ہوتی ہے اس کو ایریا کو لینڈز کہا جاتا ہے، جیسے کہ 17.18 میں آپ کو دکھایا گیا ہے۔ تو اس میں ایک عمدہ لیزر جو کہ بیم گھومتی ہے ڈسک کی سطح کو اسکین کر کے ڈیٹا کو پڑھنے کے قابل بناتی ہے۔ آپ کے جو ٹپس اور لینڈز کی سطح پر پڑنے والی لیزر لائٹ کا مختلف مقدار میں ریفلیکٹ کرتے ہیں۔ ریفلیکٹ لائٹ کی اس مقدار کے پیٹرن کو ٹپس اور لینڈز بائنری ڈاٹا میں تبدیل کرتے ہیں، بٹس کی موجودگی کا ایک جو جبکہ اس کی غیر موجودگی کو صفر کو ظاہر کرتی ہیں۔ تو اس طرح جو ایک سی ڈی میں تقریباً 680 میگا بائٹ تک کا کمپیوٹر ڈیٹا اسٹور کیا جا سکتا ہے، جبکہ اتنی صلاحیت کی ایک روایتی سی ڈی جسے ڈی وی ڈی کہتے ہیں 17 گیگا بائٹ کا ڈیٹا اسٹور کر سکتی ہے۔ نیکسٹ آپ کا فلیش ڈرائیو۔ فلیش ڈرائیو میں کیا ہوتا ہے کہ آپ یہ بھی ایک ایسا الیکٹرانک ڈیوائس ہے جس میں ڈیٹا کو اسٹور کیا جاتا ہے، اور اس کو آئی سیز کی مدد سے پر مشتمل ہوتا ہے۔ فلیش ڈیوائس اسٹور کرنے والا ایک چھوٹا سا ڈیوائس ہوتا ہے جو فائلز کو ایک کمپیوٹر سے دوسرے کمپیوٹر تک منتقل کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ 17.19 میں اس کو اس طرح دکھایا جاتا ہے کہ فلیش ڈرائیو جو آپ کے گم اسٹک سے تھوڑی سی بڑی ہوتی ہے، لیکن یہ اکثر پورے سال کے ہوم ورک کا ڈیٹا اسٹور کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ ہم فلیش ڈرائیو کو چابیوں کے چھلے گلے میں یا اپنے کتابوں والے بیگ کے ساتھ باندھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ فلیش ڈرائیو ایزی ٹو اس کو آسانی سے استعمال کیا جا سکتا ہے، اور اس کے لیے آپ ایک جب آپ پیپر یا کوئی دوسرا کام کرنے کے لیے آپ اس کو تیار کرتے ہیں تو آپ اپنے فلیش ڈرائیو کو آسانی کے ساتھ یو ایس بی پورٹ کے ساتھ بھی لگا سکتے ہیں۔ آپ اپنے پیپر اور پروجیکٹ کو بیک اپ کے طور پر بھی اس کو رکھ سکتے ہیں، اور اس طرح اپنے کمپیوٹر سے علیحدہ ڈیٹا محفوظ بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کے اسکول میں پرنٹ کی سہولت موجود ہے تو فلیش ڈرائیو اس کام کے لیے ایک بہترین ڈیوائس ثابت ہوگی۔ اگر گھر پر آپ پیپر لے کر اسے فلیش ڈرائیو میں محفوظ کر سکتے ہیں اور پھر اسے اپنے اسکول کے کمپیوٹر کے ساتھ لگا کر اس سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں، تو یہ فلیش ڈرائیو کی فنکشنالٹی ہے جس کو آپ یوز کر کے روزمرہ کے معاملات کو آپ پرفارم کر سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اپلیکیشن آف کمپیوٹر آپ کی ورڈ کی پروسیسنگ ہوتی ہے۔ جو ورڈ پروسیسنگ ہوتی ہے اس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک ایسا کمپیوٹر کا ایسا استعمال ہے جس کے ذریعے ہم خطوط یا مضمون لکھ سکتے ہیں، رپورٹس اور کتابیں تیار کر سکتے ہیں۔ ورڈ پروسیسر ایک ایسا پروگرام ہے جو آپ جس کے ذریعے کوئی ہم ڈاکومنٹ بنا سکتے ہیں اور اس کو ٹائپ کرنے کے بعد اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ اس طرح ہم ڈاکومنٹ کی ریڈنگ یا اصلاح کر سکتے ہیں، اس میں نیا ٹیکسٹ آسانی سے شامل کر سکتے ہیں اور پہلے سے موجود ٹیکسٹ کو حذف بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ اس کو ایڈٹ بھی کر سکتے ہیں، اس کو ریڈ بھی کر سکتے ہیں، اس کو کاپی بھی کر سکتے ہیں، اور اس میں ترمیم بھی کر سکتے ہیں، یعنی کہ ماڈیفکیشن ٹیکسٹ کے مختلف صفحات پر مختلف ہوتا ہے اور مختلف ڈاکومنٹ سے رسائی حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈاکومنٹری کو میموری میں محفوظ کیا جا سکتا ہے یا اس کا پرنٹ لے سکتے ہیں۔ ماڈرن ورڈ پروسیسنگ کے ذریعے ہم تمام ٹیکسٹ کو مختلف اسٹائل یا رنگوں میں بھی لکھ سکتے ہیں، ان میں گرافک کا استعمال بھی کیا جاتا ہے۔ اور ورڈ پروسیسنگ کی کچھ دوسری خصوصیات کو نیچے دیے گئے ورڈ پروسیسنگ کے آئیکن کو اس کے ذریعے دکھایا گیا ہے، اور یہ چیزیں آپ کے سامنے دکھائی گئی ہیں۔ یہ آپ کی ورڈ پروسیسنگ کا اسکرین شاٹ لیا گیا ہے، تو اس طرح اس کی جو فنکشنالٹی ہے وہ اسٹوڈنٹس آپ کا پرفارم کرتی ہے۔ نیکسٹ آپ کا ڈیٹا مینجمنٹ یعنی کہ مانیٹرنگ اور کنٹرول کس طرح ہوتی ہے آپ کے ڈیٹا مینجمنٹ میں ایک کمپیوٹر میں۔ اس میں کیا ہوتا ہے کہ کسی کام سے متعلق تمام جو انفارمیشن ایک جگہ اکٹھا کر لینا اور ایک یا زائد منسلک فائل کی صورت میں کمپیوٹر میں اسٹور کر لینا جو وقت ضرورت کام آ سکے، ڈیٹا مینجنگ کہلاتا ہے۔ ڈیٹا مینجمنٹ کی
मदरसे तलीमी इदारे लाइब्रेरियाँ अस्पताल सनती इदारे इन्वेस्टमेंट में सूट करते हैं और आसपास ज़रूरत में कमी बेशी कर सकते हैं। इस तरह इन अदारों के इंतजाम को बेहतर करने में बहुत मदद मिलती है और इनमें कमी बेशी भी हो सकती है और इस तरह इनके अदारों को निज़ाम में मदद मिलती है। बड़े बड़े डिपार्टमेंटल स्टोर और सुपर मार्केट में डाटा को पढ़ने के लिए ऑप्टिकल जो स्कैनर का इस्तेमाल किया जाता है उसमें जो इनसे खारिज होने वाली लेज़र बीम के ज़रिए किसी प्रोडक्ट पर आप कोड बार कोड या प्रोडक्ट का रजिस्टर्ड शुदा नंबर स्कैन किया जा सकता है। जैसे 17.20 में इस तरह खुद ब खुद दिखाया गया है। इसके प्रोडक्ट को कीमत और उसके बारे में तफसील हासिल होती है और इसको सेंट्रल जो पॉइंट होता है उनके थ्रू ये आपका इस तरह हम देख सकते हैं। तो सेंट्रल आपका कंप्यूटर फरोख्त हो जाने वाले प्रोडक्ट्स के बिल और इसके मतलब तमाम रिकॉर्ड आपका मॉनिटर करता है, जिससे नया जो स्टॉक मंगवाने और कम फरोख्त होने वाली एशिया या गैर एशिया के बारे में भी फैसला करने में मदद फराहम करती है। तो ये डाटा मैनेजमेंट मॉनिटरिंग और स्टोर करने के लिए भी एक अहम फंक्शनैलिटी परफॉर्म करता होता है, जिसे ह्यूमन बीइंग के लिए एक बहुत ही डूइंग टू ईज वर्क आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट है आपका इंटरनेट। जब when many computers network of the world, जब दुनिया के बहुत से कंप्यूटर्स एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन मुकासिस के लिए मरबूत कर दिया जाए तो इसे इंटरनेट कहते हैं। दूसरे लफ्ज़ में हम ये कह सकते हैं इंटरनेट कंप्यूटर नेटवर्क्स का एक ऐसा जाल है जो दुनिया भर में फैला हुआ है। इब्तिदा में इंटरनेट का हल्का बहुत थोड़ा सा था, मगर जल्द ही लोग इसके इस्तेमाल फवाइद से रोशनास हो गया। थोड़े ही अरसे में बहुत ज़्यादा तादाद में कंप्यूटर नेटवर्क इंटरनेट से मुंसलिक हो गए। कुछ ही सालों में इसका हल्का कई गुना बढ़ गया और अब इंटरनेट कई मिलियन कंप्यूटर्स पर मुश्तमिल है। शायद ही दुनिया का कोई ऐसा मुल्क है, इसका कोई मशहूर शहर होगा जहाँ इंटरनेट की सहूलत मौजूद नहीं है, यानी कि इंटरनेट इज नॉट अवेलेबल। आ कंसेप्चुअल डायग्राम, इंटरनेट का एक ऐसा तस्वुराती खाका 17.21 में ये दिखाया गया। ये नेटवर्किंग है और ये इंटरनेट इस तरह इसका नेटवर्किंग होती है और इस तरह अपना इस डायग्राम के थ्रू ये आपका सिमेट्रिक आपका जो डायग्राम है इंटरनेट का वो अपनी फंक्शनैलिटी परफॉर्म कर रहा होता है। तो इंटरनेट बुनियादी तौर पर लाखों कंप्यूटर्स के नेटवर्क्स का एक नाम है जो पूरी दुनिया में फैला हुआ है। इस इंटरनेट में लाखों कंप्यूटर्स एक बेहतरीन कम्युनिकेशन के जरिए मुंसलिक रहते हैं और याद रखें कि टेली कम्युनिकेशन सिस्टम वक्त की बचत का कम्युनिकेशन के जरिए एक ऐसा जरिया है जो एक इसके साथ मुंसलिक होता है और टेली कम्युनिकेशन में आपकी बचत वक्त की बचत होती है। इंतहाई यूजफुल सिस्टम है इंटरनेट। इस सिस्टम और बहुत से दूसरे सिस्टम का इस्तेमाल करते हैं, तमाम कंप्यूटर्स को एक दूसरे के साथ मुंसलिक करता है। लिहाजा टेलीफोन से कनेक्शन की तरह किसी एक शहर के दूसरे शहर का दूसरे कंप्यूटर के साथ रब्ता करके डाटा और पैगामात का तबादला किया जा सकता है। इंटरनेट सर्विसेज यानी कि इंटरनेट की जो खदमात होती हैं वो क्या होती हैं? वेब ब्राउजिंग, ये जरिए सार्फिन को वेब ब्राउज़र या इस्तेमाल करके वेब पेज देखने में मदद फराहम करता है। इसके साथ साथ ईमेल, इसके ज़रिए से लोग एक दूसरे को पैगाम भेज सकते हैं और वसूल करते हैं। तो इस तरह इंटरनेट सर्विसेज अब ये फराहम करता है। ब्राउज़र्स जो होते हैं यानी कि ब्राउज़र्स क्या फंक्शनैलिटी देती हैं, ये आपके सामने ब्राउज़र्स की 17.22 मिसाल है, जिसमें आपका एज है, आपका मोजिला फोर्स है, आपका क्रोम है, आपका ओपरा है, द वर्ड है और आपका सफारी है। इनके थ्रू आप बहुत से ये एक्सेस आपको फ्राहम करते हैं और आपकी बहुत सी आपकी जो इन्फॉर्मेशन आप इंटरनेट के थ्रू एक्सेस करने के बाद वहाँ पे आपको डिस्प्ले होती है। नेक्स्ट आपका इलेक्ट्रॉनिक ईमेल। इलेक्ट्रॉनिक ईमेल में इंटरनेट के वसी इस्तेमाल में ईमेल का जो जरिया है उसके ज़रिए आप ऐसा एक इंटरनेट में फ़ाल साइट पर पैगामात की तेज़ी से तरसील की जाती है। मीज़ ये एक महफूज ज़रिया भी है जिसमें हम एक दूसरे से रब्ता करते हैं और कामिल एतबार चीज़ें आप एक दूसरे तक पहुँचा सकते हैं। तो ये आपका एक कम्युनिकेशन का भी ईमेल का एक बहुत ज़रिया है जो कि आप अपनी चीज़ें एक से दूसरे का आप भेज सकते हैं। नेक्स्ट आपका फास्ट कम्युनिकेशन यानी कि तेज़ तरीन जो कम्युनिकेशन है, हम पैगामात को दुनिया में कहीं भी फौरी तौर पर पहुँचा सकते हैं। कास्ट फ्री सर्विस जो होती है, हम इंटरनेट तक रसाई रखते हैं तो हम ईमेल की खिदमत से किसी लागत इस्तेफादा हासिल करते हैं। ये फास्ट कम्युनिकेशन का जरिया है। इसके साथ साथ आपका सिंपल जो आसानी से इसको इस्तेमाल किया जाता है, मोर एफिशिएंट है और इसमें जो है ना ज़्यादा मौसर है और दूसरे लोगों को पैगाम पहुँचा सकते हैं। वर्सटाइल है यानी कि तस्वीर फाइल्स ईमेल के जरिए भेजी जा सकती हैं और इंटरनेट हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकता है और हम इंटरनेट के जो इस्तेमाल है उसको हम इन तमाम तरीक़ों के ज़रिए मज़ीद उसका फ़ायदा हासिल कर सकते हैं और उसके फरिश्ते यहाँ पे जो है रब्ते का तेज़ तरीन यानी कि फास्ट कम्युनिकेशन है, सोर्स ऑफ इन्फॉर्मेशन है, सोर्स ऑफ एंटरटेनमेंट भी हासिल करते हैं, सोशल मीडिया की एक्सेस होती है, ऑनलाइन सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं, ई कॉमर्स कर सकते हैं और इसमें ई लर्निंग का इस्तेमाल भी होता है। तो ये आपका जो फास्ट कम्युनिकेशन के आपके मेथड हैं जिसके थ्रू आप एक जगह से दूसरी जगह इन्फॉर्मेशन पहुँच देते हैं। रिस्क ऑफ ICT टू सोसाइटी एंड द एनवायरनमेंट यानी कि ICT का मुआशरे और माहौल के लिए क्या खतरा आपका हो सकता है। जदीद दौर में इन दिस मॉडर्न एज मालूमात हासिल करने के लिए हमारे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी पर इन्हिसार और तवक्को बहुत ज़्यादा है, लेकिन जदीद टेक्नोलॉजी पर अंधाधुंध अतमाद भी आपको खतरनाक साबित से रोशनास करवाया जा सकता है या आपको दो चार हो सकते हैं। कंप्यूटर का ज़्यादा इस्तेमाल हमारी सेहत के लिए मुज़र है। इन दोनों कंप्यूटर जराइम में बहुत ज़्यादा आम है। अगर इल्म या कंप्यूटर की टेक्नोलॉजी इस्तेमाल करके कोई जुर्म सरजद हो तो उसे कंप्यूटर के जुर्म से बयान किया जाता है। इसको थेफ्ट भी
کی اصلاح بھی موجود ہے۔ جرم کی یہ قسم بہت عام ہے، کمپیوٹر سب پیسے، سامان اور انفارمیشن اور کمپیوٹر کے وسائل چوری کرنے کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ہائی پریسی کا مسئلہ بھی اس خاص اہمیت حامل ہے جو کہ کمپیوٹر پر عام ہے، مثلا ایشیا جو کتابیں، کاغذات، سافٹ ویئر کی غیر قانونی نقل و حرکت یا کاپی رائٹ کی جو چوری ہوتی ہے، اس کو بھی آپ اس کا ذریعہ اس کے تھرو ہی کر سکتے ہیں۔ ہیکنگ کمپیوٹر سے کی جانے والی ایک مزید غیر قانونی سرگرمی ہے، اس سے مراد وہ دوسرے افراد ہیں جو کمپیوٹر سسٹم تک ایک غیر مجاز رسائی رکھتے ہیں۔ کمپیوٹر ہیکر سے کچھ آرگنائزیشن کو ان کے کریڈٹ کارڈ اور قابل قدر انفارمیشن چوری کر کے نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ سیکورٹی کی ان خلاف ورزیوں کے خطرہ کو کم کرنے کے لیے صرف ایک ہی راستہ ہے کہ ہم اس بات کو یقینی بنائیں کہ صرف مجاز شخص کو ہی کمپیوٹر کے سامان تک رسائی ہو۔ ہمیں چاہیے کہ کمپیوٹر کی رسائی کو کچھ مخصوص پاس ورڈ کے ساتھ منسلک کر دیں، جیسا کہ نیچے بیان کیا گیا ہے۔ آپ کی ایک جو کی ہوگی اور آئی ڈی ہوگی اور اس کی تصویر کے ساتھ ایک آئی ڈی، اس کے ساتھ ڈی نمبر، لاک کا مجموعہ، اپنی آواز کے ساتھ پرنٹ یا انگلی کے پرنٹ کو پاس ورڈ کے ساتھ استعمال کر کے اپنے کمپیوٹر کو آپ مزید محفوظ بنا سکتے ہیں، اور اس طرح آپ کمپیوٹر کے آپ کو ایکسیس نہیں پہنچ سکے گی۔ تو اس طرح ان تمام چیزوں کو دیکھ سکتے ہیں۔ تو ہیکنگ بھی ایک چوری کا اور ڈاکہ کا ذریعہ ہے۔ اس کے علاوہ آپ بہت ساری انفارمیشن چرا سکتے ہیں، اے ٹی ایم کے پیسے، بینکنگ سسٹم سے، اور بہت ساری ایسی چیزیں، انفارمیشن آپ استعمال کر کے ان تمام چیزوں کو استعمال کر سکتے ہیں۔ نیکسٹ آپ کی سمری ہے ڈیئر اسٹوڈنٹ، یہ آپ کی آئی سی ٹی یعنی کہ انفارمیشن کمیونیکیشن ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ ہی ہے، پورے کا پوری سمری چیپٹر، اور یہ آپ کے یعنی کہ پن پوائنٹ آپ کو دیے گئے ہیں۔ ہم یہ تمام چیزیں ڈسکس کر چکے ہیں، تو آپ کو سیلف آپ دیکھ سکتے ہیں، یعنی کہ خود ان تمام چیزوں کو ریڈ آؤٹ کر کے اپنے نالج کو انہینس کر سکتے ہیں۔ یہ تھے آپ کے یونٹ 70 کے لیکچرز کا پارٹ 2، جس میں انفارمیشن ٹیکنالوجی کو ہم نے ڈسکس کیا، ملٹیپل چوائس کویشچنز ہیں، اور جو ہم نے آپ کا وہ ڈسکس کیا ہے پورا کا پورا چیپٹر، یہ اسی سے ریلیٹڈ ملٹیپل چوائس کویشچنز ہیں۔ آپ ان کو ریویو کویشچنز ہیں، یعنی کہ آپ دوبارہ ان کویشچنز کو ریلیٹ کر کے پورے چیپٹر کو نالج کو انہینس کر سکتے ہیں۔ یہ کچھ کنسیپچل کویشچن ہیں جن کو آپ اٹیمپٹ کرنے کے بعد اپنے نالج کو مزید انہینس کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھا یونٹ 17، یعنی کہ آپ کا سیکنڈ لیکچر چیپٹر تھا آپ کا، یعنی کہ فزکس، آپ کی 10th کی کلاس کے فزکس، یونٹ 18 جس میں اٹامک اینڈ نیوکلیر فزکس کو ڈسکس کرنے کے ساتھ ساتھ پھر حاضر ہوں گے، اور اس کے ساتھ ہی ہمیں دیجیے کہ اجازت۔ اس کے ایسے اسٹوڈنٹ جنہوں نے ابھی جوائن کیا، ان سے گزارش ہے اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل آئیکن کو لازمی کلک کریں، تاکہ آنے والے دنوں میں جو بھی لیکچر یہاں پہ اپلوڈ ہوں گے، جو بھی ویڈیو یہاں پہ اپلوڈ ہوں گے، ویدر ریلیٹڈ ٹو انفارمیشن، ویدر ریلیٹڈ ٹو آپ کی ایجوکیشن سے ریلیٹڈ، ویدر ریلیٹڈ ٹو آپ کی موٹیویشن اسپیک، تو اس سے آپ مستفید ہو سکتے ہیں۔ باری برکم فیس جو آپ پرائیویٹ اسکولز یا اکیڈمیز میں آپ ادا کر رہے ہیں اپنے بڑوں کی، اپنے پیرنٹس کی، تو ان سے آپ چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ تنویر احمد اسپیک چینل کو فیس بک تنویر احمد اسپیک، اور اسکالرس جو اکیڈمی اینڈ ہوم ٹیوٹرس کے فیس بک پیجز ہیں ان کو فالو کرنے کے بعد، اس چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل آئیکن کو لازمی کلک کیجیے، تاکہ آنے والے دنوں میں تمام کے تمام لیکچرز آپ کو اویلیبل ہوں، تو آپ ان سے مستفید ہو سکیں۔ اس کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت، یونٹ 18 کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔